अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं असगर चौधरी तुसा ने वॉल न्यूज़ नेटवर्क ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਅੱਛੀ ਰਹੀ फरवरी यकम फरवरी ਤੋਂ कंपेन भी लॉन्च हो चुकी शजरकारी और गुज़श्ता सालानी तरह इस साल भी वॉल न्यूज़ अपनी उस कंपेन की उसे ज़ोर व शोर नाल जारी रखसी कि अच्छा असां दो बूटे आपने नाने लाई छोड़ो। अच्छा असां अपने घरें दी क्यारियां विच कोई ना कोई सब्जी लाई छोड़ा। इस वेले एक माहौल भी बनी चुकिया चूँकि हकूमती सतह पर भी इसकी सरपरस्ती की जुलनी गुज़श्ता दिना जिहड़ा वज़ीर-ए-आज़म दी टेलीफोनिक कॉल थी उसने अंदर जड़ा है वो आसने लोरे ने है बल्कि सरदार मोहम्मद अली खान बड़ा अच्छा सवाल उठाया और वज़ीर-ए-आज़म उस पर भी बड़ा मुफस्सल जवाब दिता। तो अच्छा बिस्मिल्लाह कर रहे हैं आसा एक कैंपेन लॉन्च करने हैं और उस कैंपेन ने अंदर आसा ये उजागर करने इस चीज़ की कि हर बंदा दो बूटे आपने नाने लाई छोड़े और ये दो बूटे उस वास्ते सदका जारिया उसन। असें याद आ जिस तरह अस निक्के निक्के होने सियां ते हाड़ियां इतनियां ज़्यादा सियां जिन्हें कि हुण तो खैर चूँकि अस मॉडरेट हो चुके हैं कुछ तो खुबानियां आखने हैं। हाड़ियां इतनियां सियां जिसदियां मर्जी कोई कि ना कोई ने सा पूछना लेकिन आज अस कि पूरे इलाके पूरा खुबानी मिलनी है नहीं जित्थै मिलनी वो भी उदा खोई तो देखा ना अगू सीधा अच्छी तो बट्टा लगसी। सो ज़रूरत इस चीज़ नहीं है कि आसा खुबानी सब तो ज़्यादा आसा ना इलाका बड़ा जरखेज़ आ खुबानी इसते फिर उस तो भी ज़्यादा जड़ा गुज़श्ता दिन एक सर्वे भी होया उसके अंदर अखरोट हस्ते जिन्हें खोड़ आखने हैं खोड़ियाँ हस्ते आसन इलाका सब तो ज़्यादा मौजू है और अखरोट इस वेले इतने महंगे हैं कि पूरा मार्केट ड्राई फ्रूट की दुकाना पर गई तो उतू पता करी कि कि किलो अखरोट किस तरह मिलने और किलो ना आसा दा मन्ना ने हिसाब पर अखरोट अपनी ज़मीना पर पैदा करी सकनी है। इसे आलू आलूचा या आलू बुखारा असनी ज़मीन बहुत अच्छी है असा उसकी करी सकने हैं। सेब माजी बहुत ज़्यादा सेब होने से आज भी चंद भरारा ने करा में बहुत अच्छे सेब लगे गुज़श्ता दिन असा मैरा रुमाल गए हैं उत्थे अक्सीर भाई साहब ने जेडे घर ने अंदर डिठे बहुत प्यारे उत्थे सेब लगे से इसकी असा थोड़ा जहा फरोग दी तो इस दफ़ा शजरकारी मुहिम ने अंदर असा अचने हैं और कोशिश कर रहे हैं कि पिछले साल अगर असा 5 बूटे लाए से तो इस साल कम अज़ कम असा अपने घर 5 बूटे और लाई सका क्यों कि कल ये बूटे आसने बच्चे ने कम ऐसन ये बूटे सदका जारिया होसन और जिससे सदका जारिया होसन तो इन्होंने स्वाब आसा की मुसलसल मिलना रहसी। कोशिश ये करनी चाहिए कि अस ज़्यादा से ज़्यादा अपने भरावां की मोटिवेट करें इस गल्ला पर अपने बच्चियां की अपनी घरें दियां मावियां भैनां धियां की इन चीज़ों पर मोटिवेट करा कि वो भी अच्छा छोटियां छोटियां क्यारियां बनान छोटी छोटी क्यारी ने अंदर वो सब्जियां लान मुख्तलिफ किस्म दियां टमाटर खास कर इसमें पता है जल्द 200 रुपये किलो ना सौ टमाटर किन्ने आ उसले आखने हाय महंगाई बहुत ज़्यादा हुई है तो अगर आपने टीने ने कनस्तरे ने अंदर ये टमाटर लगे हो ना तो मैं यकीन है कि तुस की और 200 रुपये किलो टमाटर किन्ने नी नौबत ना आसी। हरियां मरचां जिन्हें कि अस नीलियां मरचां आखनियां नीलियां मरचां एक वेला होना सा असनियां डोगियां भरियां होनियां सियां आज नीली मर्च असां गची आने जी सब्जी मंडी तो अच्छा है नाल एवें महंगियां इतनी है कि पहलू फिर भी सब्जी ने नाल बाई तो देने होने से आजकल सब्जी ने नाल भी असकी वो कोई बाई तना देना कोशिश करना चाहिए ना कि उन चीज़ों ने अंदर आसा थोड़ा जा अपना वक्त करा एक दे आसा मसरूफी होगी सा घरै ने अंदर अच्छा जिसलै मिट्टी च हत्थ शत्थ मारसा तो उसकी सेहत बड़ी अच्छी होनी चूँकि इंसान वैसे भी मिट्टी तो बनया होना और मिट्टी भी जिसलै मिट्टी मिलनी तो उसने जड़ा जितनी तासीर होनी वो इंसान ने अंदर वो मुंतकिल हुई किश नहीं तो जिसलै मिट्टी च हत्थ मारसा तो सेहत भी बहुत अच्छी उसी कोशिश करा अपने घरै ने अंदर छोटियां छोटियां क्यारियां बनाई थोड़ियां थोड़ियां उसने अंदर सब्जियां लाई किना कोशिश करा एक एक दो दो त्रै त्रै बूटे लाने अस अपने बाग लाई किना और फिर देखा किस तरह खुशहाली अशनी या नहीं अशनी इसे नाल इसे सैगमेंट ने अंदर दुआ जड़ा कौआ असां इलाके बेताशा कौआ कपी कपी अस उसी साड़ने ना कम करने मतलब जड़ा असा ना सोने नी तरह कीमती बूटा आ उस नाल अशर अस ये करने अस कोशिश करा कि ज़्यादा से ज़्यादा उस पर जैतूनी पैवंदकारी करा जैतूनी कलम उस पर लवा और 3 साल बाद वो बूटा फल देना और जब फल असें मिलसी उसना तो उस टाइम पता लगसी फिर असा की ना सऊदिया गशने की जरूरत थी तो ना दुबई गशने की जरूरत थी जिसने कार अगर 10 20 50 बूटा लगाया 50 बूटे वाला तो यह समझी कि वो लोरा ना बैठा बल्कि दुबई विच बैठा है
اور جس 100 تو اپر بوٹا لگا ہے وہ سمجھی کہ نا کہ اس کوئی جڑا نا اسی پٹرول نہ کھو جڑایا وہ آپ نہ لپی گیا تو صرف گل ہی موٹیویشن نہیں محنت کرساں تو اس نہ پھل مل سی تو جی اسی طرح ویلیاں کھاساں تو پھر وہ 200 روپے نے گچھی آ سکی ٹماٹر بھی کنے پیسہ تمام پراراں تو اپیل ہی کہ اس سیگمنٹ دے اندر اچھا آسانی نال اس لیے امکار والے عبد الوہاب رحمانی صاحب بہت اچھا اس پر ایک کمپین بھی انہوں نے لانچ کی تھی جناب ویلفر اپنے طور پر بھی کم کرنی جناب ویلفر یہ سب مزید موٹیویٹ کرساں الحافظ زری سٹور والے شاکر صاحب جس ویلے بھی اساں انہیں زحمت دینے ہیں وہ آسا کی مشورے بھی دینے اچھی تے شاخ تراشی بھی کری دینے تک کلمہ بھی لائی دینے تو کوشش کرا کہ اس دفعہ آسا ایک نواں ریکارڈ قائم کراں کہ دنیا کی بھی پتہ لگے کہ تحصیل لورے نے لوگ ایسے تھے جڑے ماحول دوست تھے کیونکہ جنگلیں اگ لائی لئی تو آسا کافی حد تک نہ دا اپنا ماحول دشمنوں نہیں صافی لکھائی کندہ اگر یہ بوٹے لانا سے شروع کری دیتے اور اس کی اسی طریقے نال اسا دنیا نے سامنے آندا تو یقیناً کل تاریخ بھی چسنا نہ ماحول دوستانی صافی چوسی اور جس طرح میں پہلو عرض کی تھی کہ اسے کی آسا بطور صدقہ جاریہ اگر رکھی کی نا تو جڑا صدقہ جاریہ رکھساں تو کل کسے نے منہ وچ کوئی ناخ پہ گیا ناخ تو یاد اچھی گیا کہ جڑا پہلو آسا نکے ہونے سے ناخ بھی لبی رہنے سے پٹنگ بھی لبی رہنے سے نشپاتیاں بھی تھیاں سیاں اب ہن او بھی چیزاں ناپید ہو چکیاں اور جڑیاں آسا نے لاگے تھوڑیاں بہتیاں پٹنگیاں تھیاں ہیں وہ بھی سیدھیاں اسلام آباد سبزی منڈی جشتیاں لورے نے اندر سو کی پٹنگی نہیں ملنی تو گل میں کرنا سے کہ کسے نے منہ وچ ایک دانہ بھی اگر کسے پھلا نہ چلی گیا تو اس نہ اجر آسا کی رب کریم دیسی نیت آسا اپنی یہ کراں کہ یہ صدقہ جاریہ سمجھی اے بوٹے اسا لانے ہیں جڑا اے اسا نیت ہو سی انشاءاللہ سو یقین کرا کہ اس وچ اتنی اسا کی کامیابی مل سی اتنی کامیابی مل سی کہ شاید وہ آسانی سوچ تو بھی زیادہ ہو سی اور جڑے آسا کول بے تاشا زمیناں ہی جڑیاں زمیناں بنجر پی گیاں آج کل ایک خاص قسم دی بوٹی آسنے علاقے بھی چاہی جس تباہ و برباد کری تو زمینیں رکھی چھوڑیا وجہ ہے کہ ہون بھی ایسا چکے صرف ٹریکٹر پر چلنے ہیں اور فرض پورا کری چھوڑنے ہیں بین رائی چھوڑیا تے اپر ٹریکٹر پھیری چھوڑیا جمی کھلتا تے جمی کھلتا نہ جمیا تو خیر ہی کوئی گل نہیں ورنہ آسان کلچر یہ ہونا سا کہ جلا آسان بین کرنے ہونے سے تے نال دعا کرنے سے یا اللہ چیڑی چپینی نے ماوے اس کی اٹھا لی تو تے اون تے چیڑی چپینی کیا اچھا ہے ککڑیاں کسا نہیں اچھی رہنی یا چڑیاں اچھی رہیں تو شیکی شیکی ہے تو ان کی بٹے ماری ماری ہے تو ماری چھوڑنی ہے کوشش کرنی چاہیے کہ آسنا کم آ دانا لانا وانا مالی دا کم ہے پانی لانا پر مشکاں پاوے مالک دا کم ہے پھل پھل لانا لاوے یا نہ لاوے اچھا مالی بنی تو مشکاں بانے آپ ہوں اگر اس مالک نہ کم آ کیوں آسان کہہ دینا اجازت دیا اللہ حافظ